उसी खुदाबंद ने मेरे अजीजों, आज हम कौन सी ईद मना रहे हैं? आज कौन सी ईद है? पाक तस्लीस की ईद। शाबाश, आप सबको सालूस वाहिद खुदा की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। सालूस तस्लीस, ये सालस का मतलब है अव्वलतुन, सानियतुन, सालिसतुन, सालस तीसरा, तीन, इसी से लफ्ज बनता है सालस से सालूस, तस्लीस, ट्रायंगल, ठीक है, यानी तीन अकानून, तीन शख्स ये मिलकर तस्लीस बनाते हैं। अब खुदा कितने हैं? हमारे खुदा कितने हैं? पक्की बात है, कितने खुदा हैं? एक खुदा है, और उसमें कितने शख्स हैं? तीन। कौन कौन से? बाप, बेटा और रूहुल कुद्दुस। शाबाश, एक खुदा है, उसमें तीन शख्स हैं, यानी बाप, बेटा और रूहुल कुद्दुस। अच्छा, अगर कोई इसको समझना चाहे तो शायद ना समझ पाए, अगर ना समझना चाहे तो शायद उसी की समझ में आ रहा। ये ऐसा भेद है। तस्लीस बहुत बड़ा भेद है, मेरी और आपके ईमान की अकाई है, अकीदा है। इसके बगैर हमारा ईमान मुकम्मल ही नहीं होता। मुकद्दस अगस्तीन फरमाते हैं, खुदा को कोई नहीं देख सकता, कोई नहीं समझ सकता। हाँ, अगर कोई समझना चाहता है तो मसीही अकीदा में उसे जान पहचान सकते हैं। बाइबल मुकद्दस हमें खुदा के बारे में सिखाती है कि वो कौन है, क्या है, कहाँ रहता है, कहाँ रहता है, कैसा है, किस तरह का है, क्यों है, किस लिए है। तो बेशुमार हवाला जात तकवीन से लेकर मुकाशफा की किताब तक हमें सिखाते हैं कि खुदा कौन है, खुदा में कितने शख्स हैं। अब जब शख्स की बात की जाती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ वो समझ से बाहर है। शख्स मुकम्मल, जैसे मैं और आप मुकम्मल शख्स हैं, जैसे यस्सु कामल खुदा और कामल इंसान मुकम्मल शख्स है, इसी तरह पाकरू भी शख्स है, इसी तरह बाप भी एक शख्स है। यानी खुदा एक है, उसमें कितने शख्स हैं? तीन, यानी बाप, बेटा और रूहुल कुद्दुस। अब मेरा और आपका जिस्म है, इसके कितने हिस्से हैं? जी, कितने हिस्से हैं? ये आंख है, इसके कितने हिस्से हैं? कान है, इसके कितने हिस्से हैं? दिमाग है, उसके कितने हिस्से हैं? हाँ जी, जरा बताएं, जरा सोच के बताना है आपने, पढ़े लिखे जल्दी बताएंगे। हाँ जी, जिस्म के कितने हिस्से हैं? दरख्त के कितने हिस्से हैं? पत्ते के कितने हिस्से हैं? फल के कितने हिस्से होते हैं? ये जमीन है, इसके कितने हिस्से हैं? जमीन के कितने हिस्से हैं? कौन कौन सा? एक हिस्सा है, कौन सा? भाई, पूरी कायनात में मेरे और आपके लिए सबक है। कोई जो तस्लीस को जानना चाहता है उसके लिए सबक है, वो जान सकता है। अकल को इस्तेमाल करके भी अगर अकल इस्तेमाल में ना आए तो ईमान के साथ सब समझ आ जाता है। जो अकल में समझ में नहीं आता, अकल से समझ में नहीं आता, फहम से समझ में नहीं आता, हिकमत से समझ में नहीं आता, ईमान से सब कुछ समझ में आता है। एक जिस्म है, उसके तीन हिस्से हैं, ऐसा ही है ना। ये एक बाजू है, इसके कितने हिस्से हैं? कितने हिस्से हैं? तीन। ये एक फिंगर है, इसके कितने हिस्से हैं? हाँ जी, ऐसा ही है।
ایک فنگر ہے، ایک انگلی ہے، کتنے حصے ہیں؟ 3، 1 2 3 ہے جی۔ آنکھ ہے، اس کے کتنے حصے ہیں؟ 3۔ مجھے لگتا ہے تو اس سے اتنا پڑھتے نہیں ہے نا؟ بہت سارے نے سائنس رکھی ہے، بلکہ 8 سال میں بھی پتا ہے کہ آنکھ دے کتنے حصے ہیں؟ 3۔ کان دے کتنے حصے ہیں؟ 3۔ دماغ دے کتنے حصے ہیں؟ 3۔ زمین دے کتنے حصے ہیں؟ 3۔ سطحی ہے، درمیانی ہے، اس کے نچلا حصہ ہے۔ ہر چیز کے 3 حصے ہیں۔ صحیح طرح پڑھیا کرو، اچھا پتا لگتا ہے پہ کہ تسی نقل نقل تو نہیں مارتے رہتے، نقل بھی عقل نال بچتی ہوگی نہیں بچتی ہوگی نا؟ شاباش، صحیح طرح پڑھیا کرو۔ اچھا، تثلیث جو ہے 3، یعنی باپ، بیٹا اور روح القدس۔ یہاں پر اپنے عقیدے کو بھی درست رکھنا چاہیے۔ ہمارا عقیدہ ہے ثالوث، واحد خدا، واحد ایک خدا۔ 3 خداؤں کو نہیں ہم مانتے، صرف ایک خدا ہے، دنیا کا خالق اور مالک۔ یہ میں اور آپ ہی ہیں، یہ کیتھولک کلیسیا یا جو عبادت کے شروع میں بھی دعائیں کرتی ہیں، روزری پڑھنے سے پہلے بھی عقیدے کا اظہار کرتی ہے، عبادت میں بھی عقیدے کا اظہار کرتی ہے، اعلان کرتی ہے میں ایمان رکھتا ہوں۔ تو عقیدے میں ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ایک خدا ہے، اس میں 3 شخص، یعنی باپ، بیٹا اور روح القدس۔ کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس، کون سا صحیح ہے؟ باپ، بیٹا اور روح القدس، یا خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس؟ کون سا صحیح ہے؟ شاباش، صحیح بتائیں، اونچی بتائیں۔ باپ، بیٹا، شاباش، باپ، بیٹا اور روح القدس۔ بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، یوحنا متی کے لیے 28ویں باب میں بتایا گیا ہے، 16ویں سے 18ویں آیت تک، 20ویں آیت تک، کہ بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، انہوں نے باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس کا کہیں بھی ذکر نہیں ہے، کہیں بھی ذکر نہیں ہے۔ اگر آپ پاک کلام کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں، پاک ماس کے شروع میں بھی ہم کہتے ہیں ہمارے باپ خدا اور خدا یسوع مسیح کی طرف سے تمہیں سلامتی حاصل ہوتی رہے ہیں، آتے ہیں نا، باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ۔ یعنی عبادت کا آغاز بھی تثلیث سے شروع کرتے ہیں۔ تو بہت سارے حوالہ جات ہیں۔ پہلے 2 کرنتھیوں 12ویں باب کی 13ویں آیت میں ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ، باپ، بیٹا اور روح القدس۔ پھر ہم دیکھتے ہیں 2 کرنتھیوں 1 آیت 2 اور 3 آیت میں بھی ہمارے باپ خدا اور خداوند یسوع مسیح کی طرف سے تمہیں سلامتی حاصل ہوتی رہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 2 تسالونیکیوں 3 باب کی 16ویں آیت میں اب سلامتی کا خداوند آپ کو ہمیشہ ہر طرح کی سلامتی بخشے اور آپ کے ساتھ ہو۔ پھر ہم دیکھتے ہیں مکاشفہ 1 باب 4 آیت، اس کی طرف سے جو ہے، جو تھا اور جو آنے والا ہے، فضل اور سلامتی حاصل ہو۔ یہ شروع کی ہے دعائیں ہیں، ویلکم کیا جاتا ہے، استقبال کیا جاتا ہے، سلام کیا جاتا ہے۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ ہو۔ اسی طرح اور بہت سارے حوالہ جات ہیں افسیوں کے نام خط میں بھی، یعنی جتنے بھی خطوط ہیں، المختصر میں بتانے لگا ہوں، جتنے بھی خط ہیں، خطوط ہیں، مقدس پولس رسول کے یا جتنے بھی خطوط ہیں، آپ ان کے پہلے باب کی پہلی 2-3 آیات میں ایسے ہی الفاظ دیکھیں گے، باپ، بیٹے اور روح القدس کی سلامتی آپ پر ہو، شراکت آپ کے ساتھ ہو۔ اور خط کی آخری باب کی آخری 2-3 آیات میں
यही फिर तसलीस की बरकत होगी, बाप और बेटे और रूह कुदस इसकी बरकत। आखिर में क्या कहा जाता है पाक मास के आखिर में, खुदा आपके साथ हो, खुदा कादिर मुतलक बाप और बेटे और रूहुल कुदस की बरकत आप सब पर हमेशा से हमेशा तक नाज़िल होती रहे। बाप, बेटा और रूहुल कुदस, जितने भी खतूत हैं उनके शुरू में, खात के शुरू में ओपनिंग खात है बाप और बेटे रूहुल कुदस के नाम से, फिर क्लोजिंग है इख्तितामिया खात का इख्तिताम है तो बाप, बेटे और रूहुल कुदस के नाम से। जब पाक मास में आते हैं इबादत के शुरू में बाप और बेटे रूहुल कुदस के नाम से वेलकम किया जाता है, सलाम किया जाता है, और पाक मास के आखिर में बाप और बेटे और रूहुल कुदस के नाम से बरकत दी जाती है। अभी जब आखिर में जब बरकत दी जाती है तो वो भी तसलीस में, जब बिशप साहब बरकत देते हैं कादिर मुतलक खुदा हमेशा हर मुसीबत और हर आफत से आपको आफत से दूर करे और अपने रहम करम से बरकत की बख्शिश आपको अता करे। जी, इसी तरह